फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का पंजाब के सैलाब मुतासरा इलाकों का दौरा, सियालकोट, शकरगढ़, नारोवाल और करतारपुर का मुआयना। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को सैलाबी सूरत हाल और रिलीफ इकदामात पर ब्रीफिंग। आपको बता रहे हैं कि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का पंजाब के सैलाब मुतासरा इलाकों का दौरा, सियालकोट, शकरगढ़, नारोवाल और करतारपुर का मुआयना। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को सैलाबी सूरत हाल और रिलीफ इकदामात पर ब्रीफिंग भी दी गई। आपको अपडेट कर रहे हैं कि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का पंजाब के सैलाब मुतासरा इलाकों का दौरा, दरबार करतारपुर समेत तमाम मजहबी मकामात बहाल होंगे। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की जानिब से ऐसा कहा गया। उनका मजीद कहना था कि अकलियतों और मजहबी मकामात का तहफ्फुज रियासत की जिम्मेदारी है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को सैलाबी सूरत हाल और रिलीफ इकदामात पर ब्रीफिंग दी गई। दरबार करतारपुर समेत तमाम मजहबी मकामात बहाल होंगे। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की जानिब से कहा गया। उनका मजीद कहना था कि अकलियतों और मजहबी मकामात का तहफ्फुज रियासत की जिम्मेदारी है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का पंजाब के सैलाब मुतासरा इलाकों का दौरा, सियालकोट, शकरगढ़, नारोवाल और करतारपुर का मुआयना। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को सैलाबी सूरत हाल और रिलीफ इकदामात पर ब्रीफिंग भी दी गई, जिस पर फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने कहा, दरबार करतारपुर समेत तमाम मजहबी मकामात बहाल होंगे। अकलियतों और मजहबी मकामात का तहफ्फुज रियासत की जिम्मेदारी है। भारत की आबी दहशतगर्दी के नतीजे में हमने देखा कि पानी दरबार साहिब करतारपुर में दाखिल हुआ और दरबार साहिब करतारपुर की छतों तक पहुंचा, लेकिन ऐसे में अब फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का पंजाब के सैलाब मुतासरा इलाकों का दौरा, सियालकोट का उन्होंने दौरा किया, शकरगढ़ का दौरा किया, नारोवाल और करतारपुर का उन्होंने मुआयना किया। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को सैलाबी सूरत हाल और रिलीफ इक़दामात पर ब्रीफिंग दी गई है। दरबार करतारपुर समेत तमाम मजहबी मकामात बहाल होंगे। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का इस मौके पर यह कहना था, अक़लियतों और मजहबी मकामात का तहफ़्फ़ुज़ रियासत की जिम्मेदारी है। फील्ड मार्शल ने रिलीफ एंड रेस्क्यू ऑपरेशन पर इंतजामिया और फौजी जवानों की कोशिशों को सराहा है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की सिख कम्युनिटी से मुलाकात भी हुई है। सिख कम्युनिटी को सैलाब से मुतासरा मजहबी मकामात की असल हालत में बहाली की उन्होंने यकीन दहानी भी कराई है। तो बड़ा अहम दौरा है, बड़ी अहम डेवलपमेंट है एक ऐसे हालात में कि जब बारिशें हो रही हैं, भारत की आबी जारियत जारी है, सैलाबी पानी पाकिस्तान में दाखिल हुआ है और हमने ये देखा है कि सियालकोट, शकरगढ़, नारोवाल और ख़ास तौर पर करतारपुर इससे बहुत ज़्यादा मुतासिर हुआ। भारत ने तो सैलाबी पानी छोड़ा, लेकिन सिखों की जो मजहबी इबादत की जगह करतारपुर में है, दरबार करतारपुर साहिब है, वहाँ पर पानी आया है और वहाँ पर पानी इतना ज़्यादा था कि उसकी छतों तक पहुँचा। लेकिन ऐसे में हिदायत दी गई हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से और फील्ड मार्शल की जानिब से भी हिदायत दी गई। जो वहाँ पर फंसे हुए लोग थे उनको महफूज मकामात पर अल्हम्दुलिल्लाह मुंतकिल किया गया। और अब फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने पंजाब के सैलाब से मुतासरा इलाकों का खुद दौरा किया है। सियालकोट का उन्होंने दौरा किया, शकरगढ़ वो गए, इसके साथ साथ नारोवाल और करतारपुर का भी उन्होंने खुद मुआयना किया है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को सैलाबी सूरत हाल और रिलीफ इक़दामात पर ब्रीफिंग भी दी गई है। दरबार करतारपुर समेत तमाम मजहबी मकामात बहाल होंगे। फील्ड मार्शल ने यह यकीन दहानी कराई है, अक़लियतों और मजहबी मकामात का तहफ़्फ़ुज़ रियासत की जिम्मेदारी है। फील्ड मार्शल ने रिलीफ एंड रेस्क्यू ऑपरेशन पर इंतजामिया और फौजी जवानों की काविशों को सराहा है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की सिख कम्युनिटी से मुलाकात हुई है। सिख कम्युनिटी को सैलाब से मुतासरा मजहबी मकामात की असल हालत में बहाली की उन्होंने यकीन दहानी कराई है। सिख कम्युनिटी का फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की आमद का खैर मकदम उन्होंने खैर मकदम किया और जो कोशिशें की गई हैं फील्ड मार्शल की जानिब से सिख कम्युनिटी के मजहबी मकामात की बहाली के लिए, उन कोशिशों को उन्होंने सराहा है। तो भारत ने सैलाबी पानी पाकिस्तान में छोड़ा और ऐसे में ये सैलाबी पानी पाकिस्तान में दाखिल होते हुए करतारपुर पहुंचा। करतारपुर की बड़ी अहमियत है सिख कम्युनिटी के लिए। करतारपुर रहदारी जो पाकिस्तान की जानिब से सिख कम्युनिटी के लिए बनाई गई, वहाँ पर मजहबी जो रसूमात हैं वो सिख कम्युनिटी की जानिब से अदा की जाती हैं और ऐसे में वहाँ तक पानी का पहुँचना और पानी में डूब जाना वो भी बड़ी अहमियत का हामिल था। लेकिन वहाँ पर लोग फंसे और उन लोगों को निकालने के लिए पाक फ़ौज पहले ही से चौकस थी और फील्ड मार्शल के विजुअल्स भी आप देख सकते हैं कि उन्होंने फ़िज़ाई मुआयना भी किया है। मुख्तलिफ इलाकों में वो गए हैं, वहाँ पर उनको ब्रीफिंग भी दी गई है, जिसमें ख़ास तौर पर हम जिक्र करें तो सियालकोट का इलाका है, शकरगढ़ का इलाका है, नारोवाल का इलाका है और करतारपुर का उन्होंने खुद मुआयना किया है। सिख कम्युनिटी के वफ़द से उन्होंने मुलाकात की और भरपूर यकीन दहानी कराई है कि सिख
کمیونٹی کی جو بھی مذہبی جگہیں ہیں وہاں پر مذہبی عقائد کے مطابق وہ وہاں پر عبادات جاری رکھیں گے، اور جہاں جہاں پانی بھرا ہے اس کی نکاسی کے لیے وہ کام کرتے رہیں گے۔ تو اقلیتوں اور مذہبی مقامات کا تحفظ ریاست کی ذمہ داری ہے۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سکھ کمیونٹی کے وفد نے ان سے ملاقات کی ہے اور بھرپور یقین دلایا ہے فیلڈ مارشل عاصم منیر نے کہ سکھ کمیونٹی کو، نہ صرف سکھ کمیونٹی کو بلکہ دیگر اقلیتیں جو پاکستان میں ہیں، جہاں جہاں ان کے مذہبی جگہوں پر پانی آیا ہے یا جہاں جہاں پر لوگ پھنسے ہوئے ہیں، ان کو وہاں سے فوری طور پر ایویکویٹ کیا جائے گا، اور ریاست کی یہ ذمہ داری ہے کہ جو دیگر اقلیتیں ہیں ان کا تحفظ کیا جائے۔ بالکل، فیلڈ مارشل نے ریلیف اینڈ ریسکیو آپریشن پر انتظامیہ اور فوجی جوانوں کی کوششوں کو سراہا۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی سکھ کمیونٹی سے ملاقات ہوئی۔ سکھ کمیونٹی کو سیلاب سے متاثرہ مذہبی مقامات کی اصل حالت میں بحالی کی انہوں نے یقین دہانی کرائی۔ سکھ کمیونٹی کا فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی آمد کا خیر مقدم، اور فیلڈ مارشل عاصم منیر نے سیلاب متاثرہ علاقوں کا فضائی معائنہ بھی کیا۔ تو بڑا اہم دورہ جس کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کا پنجاب کے سیلاب سے متاثرہ علاقوں کا دورہ، جس میں سیالکوٹ، شکرگڑھ، نارووال اور کرتارپور کا معائنہ بھی کیا۔ نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، پاکستان زندہ باد، نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، پاکستان زندہ باد۔ نعرے لگائے گئے۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے پنجاب کے سیلاب متاثرہ علاقوں کا دورہ کیا، جس میں آپ کو بتائیں کہ سیالکوٹ، شکرگڑھ، نارووال اور کرتارپور کا بھی معائنہ کیا۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کو سیلابی صورتحال اور ریلیف اقدامات پر بریفنگ بھی دی گئی۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے کہا کہ دربار کرتارپور سمیت تمام مذہبی مقامات بحال ہوں گے۔ ان کی جانب سے یہ بھی کہا گیا کہ اقلیتیں اور مذہبی مقامات کا تحفظ ریاست کی ذمہ داری ہے۔ فیلڈ مارشل نے ریلیف اینڈ ریسکیو آپریشن پر انتظامیہ اور فوجی جوانوں کی کوششوں کو سراہا۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر کی سکھ کمیونٹی سے ملاقات بھی ہوئی۔ یہ مناظر بھی آپ کو دکھائے ہیں جب یہ ملاقات ہوئی تھی فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی سکھ کمیونٹی سے۔ سکھ کمیونٹی کو سیلاب سے متاثرہ مذہبی مقامات کی اصل حالت میں بحالی کی انہوں نے یقین دہانی کرائی، اور سکھ کمیونٹی نے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی آمد کا خیر مقدم کیا۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے سیلاب متاثرہ علاقوں کا فضائی معائنہ بھی کیا۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر نے دربار کرتارپور کا بھی فضائی معائنہ کیا، اور ان کی جانب سے یہ یقین دہانی کرائی گئی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ دربار کرتارپور سمیت تمام مذہبی مقامات بحال ہوں گے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ اقلیتوں اور مذہبی مقامات کا تحفظ ریاست کی ذمہ داری ہے۔ فیلڈ مارشل نے ریلیف اینڈ ریسکیو آپریشن پر انتظامیہ اور فوجی جوانوں کی کوششوں کو سراہا۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی سکھ کمیونٹی سے ملاقات بھی ہوئی، اور سکھ کمیونٹی کو سیلاب سے متاثرہ مذہبی مقامات کی اصل حالت میں بحالی کی فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے یقین دہانی کرائی ہے۔ سکھ کمیونٹی کا فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی آمد کا خیر مقدم۔ یہ بھی آپ کو بتائیں کہ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے سیلاب متاثرہ علاقوں کا فضائی معائنہ بھی کیا۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر نے دربار کرتارپور کا بھی فضائی معائنہ کیا۔ تو بھارت کی جانب سے آبی دہشت گردی ابھی بھی جاری ہے، آبی جارحیت ابھی بھی جاری ہے۔ سیلابی پانی سے کرتارپور بہت زیادہ متاثر ہوا تھا، اور پانی جو تھا وہ اندر بھر چکا تھا، چھتوں تک پانی پہنچ چکا تھا، اور ایسے میں آ کے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر خود بھی میدان میں آئے۔ انہوں نے پنجاب کے سیلاب سے متاثرہ علاقوں کا دورہ کیا، جن میں سیالکوٹ، شکرگڑھ، نارووال اور کرتارپور کا بھی انہوں نے معائنہ کیا۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کو سیلابی صورتحال اور ریلیف اقدامات پر بریفنگ بھی دی گئی۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے کہا کہ دربار کرتارپور سمیت تمام مذہبی مقامات بحال ہوں گے۔ اقلیتوں اور مذہبی مقامات کا تحفظ ریاست کی ذمہ داری۔ بالکل، دشمن کی آنکھ میں آنکھ ڈال کر اس کا مقابلہ کرنا ہو، اور یا پھر پاکستان میں قدرتی آفات سے نمٹنے کے لیے فوج ہمیشہ شانہ بشانہ کھڑی رہی، اور فیلڈ مارشل ہمیشہ سے فرنٹ پر لیڈ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور فیلڈ مارشل کا اس طرح سے فیلڈ میں جانا یقیناً جوانوں کے حوصلے کو بڑھانے کے لیے ایک اہم قدم رکھتا ہے۔